बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंग्लिश बेसिक ग्रामर में खुश आमदीद। कल हमने प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस के बारे में पढ़ा था और उसके 6 जुमले बनाने का तरीका सीखा था। आज हम प्रेजेंट के परफेक्ट टेंस की तरफ जाएंगे। प्रेजेंट परफेक्ट टेंस। अच्छा, इससे पहले जो है ना, मैं आपकी आसानी के लिए, ताकि आपके ज़हन से ये बात निकल जाए कि इंग्लिश बेसिक ग्रामर आसान नहीं है बल्कि मुश्किल है, तो मैं आपको बता देता हूँ कि मैंने इस चीज़ पे खुद बजाते खुद रटा लगाया हुआ है। ये 12 जुमले सीखना कोई मुश्किल बात नहीं है। सबसे पहले देख लें, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस, इसका मैं आई राइट, माजी का आई रोट, और फ्यूचर का इंडेफिनिट होगा आई विल राइट। इसी तरह कंटिन्यूस का होगा प्रेजेंट कंटिन्यूस टेंस का आई एम राइटिंग, और पास का होगा आई वाज राइटिंग, और फ्यूचर कंटिन्यूस टेंस का होगा आई विल बी राइटिंग। परफेक्ट का होगा प्रेजेंट परफेक्ट टेंस का होगा आई हैव कंप्लीटेड माई वर्क, और परफेक्ट का माजी का आ जाएगा आई हैड कंप्लीटेड, और फ्यूचर का हो जाएगा आई विल हैव कंप्लीटेड माई वर्क। फिर प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस का होगा आई हैव बीन राइटिंग सिंस मॉर्निंग, मैं सुबह से लिख रहा हूँ, और पास्ट का हो जाएगा आई हैड बीन राइटिंग सिंस मॉर्निंग, मैं सुबह से लिख रहा था, और फ्यूचर हो जाएगा आई विल हैव बीन राइटिंग सिंस मॉर्निंग। तो ये 12 जुमले हमारे होंगे। इसमें थोड़ा सा फ़र्क माजी में आएगा, वो भी मामूली सा फ़र्क है, और फिर जो है ये परफेक्ट में पास्ट प्रेजेंट परफेक्ट में थोड़ा फ़र्क आएगा, वो आज के सबक में हम पढ़ते हैं। तो आपने रोज़ाना इसको लिखना भी है, बार बार दोहराना भी है, और नए नए जुमले आपने इसमें इस्तेमाल करने हैं। पास्ट परफेक्ट टेंस, ये फ़ेल माजी करीब में काम की तकमील को ज़ाहिर करता है। उर्दू में जब तर्जुमा इसका किया जाता है तो इसके आखिर में आता है मैं ये काम कर चुका हूँ, वो ये काम कर चुकी है, और मैंने ये काम कर लिया है, उसने ये काम कर लिया है। तो इसके बनाने का तरीका क्या होगा? सबसे पहले सब्जेक्ट, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब हैव, और उसके बाद वर्ब की माजी प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में हम वर्ब की पहली हालत इस्तेमाल करते थे, ठीक है, और इसमें वर्ब की तीसरी हालत इस्तेमाल करेंगे। तो अभी देखें, मैंने कहा था कि प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में थोड़ा सा फ़र्क आ जाएगा कि पहली जो फैमिली होगी, पहले ही बता दिया आपको कि आपने आई वी यू दे ही शी इट अली, इसको याद कर लेना। ये 2 फैमिलियाँ हैं। तो पहली फैमिली के साथ हैव का इस्तेमाल होगा, वर्ब की तीसरी हालत का इस्तेमाल होगा मुस्बत जुमले में, और दूसरी फैमिली के साथ हैज़ का इस्तेमाल होगा, और वर्ब की तीसरी हालत, पहले फ़ाइल, फिर हेल्पिंग वर्ब, और उसके बाद फेल की तीसरी हालत। मनफी बनाने के लिए बाकी वही तरीका होगा, सिर्फ पहली फैमिली के साथ हैव का इस्तेमाल होगा और हैव के बाद नॉट का, और दूसरी फैमिली में भी बाकी ये देखें ऊपर वही जुमला है, सिर्फ एक चीज़ का हम इजाफा कर रहे हैं और वो है नॉट का इजाफा। इसके बाद सवालिया जुमले बनाने का तरीका, मुस्बत में क्या था कि पहले हम आई लगाते थे, उसके बाद हेल्पिंग वर्ब लगाते थे, और वर्ब की फिर तीसरी हालत लगाते थे। तो इसमें क्या करेंगे, वो जो हैव बीच में आ रहा था उसको इब्तिदा में ले आएंगे। अच्छा, ये हैव का इस्तेमाल पहली फैमिली के साथ यानी आई वी यू दे के साथ
ہوتا ہے تو یہاں پہ ہم ہیو پہلے لے آئے ہیں اور جو بیچ میں ہیو آ رہا تھا اس کو اٹھا کے پہلے رکھ دیا اور آخر میں سوالیہ نشان ہم نے لگا دیے. دوسری فیملی کے ساتھ ہیز کا استعمال ہوتا ہے تو مثبت جملے میں پہلے ہم نے بنایا تھا شی ہیز سین، تو ہیز جب بیچ میں آ رہا تھا اس کو پہلے اٹھا کے رکھ دیا تو یہ بن گیا سوالیہ جملہ. اچھا، پھر اسی کو ہم منفی اگر بنائیں گے تو اس میں منفی بنانے کا طریقہ یہ ہوگا کہ یہاں پر آئی کے بعد ناٹ کا اضافہ کر لیں گے. ہیو آئی ناٹ سین، ہیز شی ناٹ سین. ڈبلیو ایچ فیملی کا طریقہ وہی ہے، باقی یہی طریقہ ہوگا، صرف ابتدا میں ہم وٹ کا اضافہ کر لیں گے، وٹ لگا لیں گے. اور جب ہم نے ڈبلیو ایچ فیملی کے منفی جملہ بنانا ہو باقی یہی طریقہ ہوگا، صرف یہاں پہ سین سے پہلے فائل کے بعد ناٹ کا اضافہ کر لیں گے. تو ایک دفعہ اور دیکھتے ہیں. آئی ہیو سین، میں دیکھ چکا ہوں. ہی ہیز سین، وہ دیکھ چکا ہے. آئی ہیونٹ سین، میں نہیں دیکھ چکا ہوں. ہی ہیز ناٹ سین، وہ نہیں دیکھ چکا ہے. ہیو آئی سین، کیا میں دیکھ چکا ہوں. ہیز شی سین، کیا وہ دیکھ چکی ہے. وٹ ہیو آئی سین، میں کیا دیکھ چکا ہوں. وٹ ہیز ہی سین، وہ کیا دیکھ چکا ہے. ہیو آئی ناٹ سین، کیا میں نہیں دیکھ چکا ہوں. ہیز شی ناٹ سین، کیا وہ نہیں دیکھ چکی ہے. وٹ ہیو آئی ناٹ سین، وہ کیا نہیں دیکھ چکا ہے. وٹ ہیز ہی ناٹ سین، وہ کیا نہیں دیکھ چکا ہے. تو یہ آج ہماری تیسری کلاس ہوئی پریزنٹ پرفیکٹ ٹینس کی، اور کل انشاءاللہ ہم پرفیکٹ کنٹینیوس ٹینس کے بارے میں پڑھیں گے. تو آپ نے کیا کرنا ہے، روزانہ پہلی کلاس میں ہم نے پڑھا تھا آئی رائٹ، اس کے بعد دوسری کلاس میں پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس، اور آج ہماری تیسری کلاس ہوئی. آج آپ نے کام کیا کرنا ہے، یہ کام کرنا ہے. دیکھیں میں ابھی زبانی آپ کے سامنے بناتا ہوں پریزنٹ انڈیفینٹ ٹینس کے جملے. آئی رائٹ، شی رائٹس. آئی رائٹ کے ساتھ میں ایس یا ای ایس کا اضافہ نہیں کرنا. شی کے ساتھ میں ایس کا اضافہ کر رہا ہوں ورب میں. اور پھر اس کے منفی جملے. آئی ڈونٹ رائٹ، میں نہیں لکھتا ہوں. اور شی ڈزنٹ رائٹ، وہ نہیں لکھتی ہے. اچھا، پھر اس کا سوالیہ جملہ بنے گا ڈو آئی رائٹ، کیا میں لکھتا ہوں. اور سوالیہ منفی جملہ بنے گا ڈو آئی ناٹ رائٹ، کیا میں نہیں لکھتا ہوں. اور پھر ڈز شی رائٹ، کیا وہ لکھتی ہے. ڈز شی ناٹ رائٹ، کیا وہ نہیں لکھتی ہے. ڈبلیو ایچ فیملی میں وٹ ڈو آئی رائٹ، میں کیا لکھتا ہوں، پانچویں قسم ہو گئی. اور وٹ ڈو آئی ناٹ رائٹ، میں کیا نہیں لکھتا ہوں. تو اسی ترتیب سے آپ نے ڈو اور ڈز کا استعمال یاد کر لینا ہے پھر سے. اور پھر اس کے بعد پریزنٹ کنٹینیوس ٹینس میں آئی وی یو دے میں آئی کے ساتھ ایم استعمال ہوتا ہے، یو دے وی کے ساتھ آر کا استعمال ہوتا ہے. تو اسی طرح آپ ان تینوں کی آج پریکٹس کر لیں. آئی ایم رائٹنگ، آئی ایم ناٹ رائٹنگ. یو آر رائٹنگ، یو آر ناٹ رائٹنگ. ایم آئی رائٹنگ، ایم آئی ناٹ رائٹنگ. 4 جملے ہو گئے. اور پھر وٹ ایم آئی رائٹنگ اور وٹ ایم آئی ناٹ رائٹنگ. اور پرفیکٹ کا جو آج ہم نے پڑھ لیا ہے اس پہ آج تھوڑی سی محنت آپ نے کر لینی ہے. تینوں کو روزانہ کے حساب سے دہرائیں گے تو 12 دنوں میں آپ کے ذہن میں بہت اچھے طریقے سے یہ جملے بیٹھ جائیں گے. اور پھر اس کے بعد اگلا لیول ہمارا یہ ہوگا کہ اس جملے میں ان جملوں میں مزید الفاظ کا ہم اضافہ کریں گے. اور تقریباً ارادہ تو یہ ہے کہ 200 سے لے کر
250 تک کی ویڈیوز ہم انشاءاللہ بنائیں گے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔